अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं उस इंसान की जो पेशे से इंजीनियर थे, जिन्होंने मुसलमान की सबसे मुकद्दस यानी पवित्र माने जाने वाली दो मस्जिद, जिसे हम मस्जिद नबवी और मस्जिद अल हरम के नाम से जानते हैं, इसको डिज़ाइन किया यानी कि बनाया। उनका नाम है मोहम्मद कमाल इस्माइल। जब मस्जिद नबवी को बनाने वाले इंजीनियर मोहम्मद कमाल इस्माइल ने मस्जिद बनाते वक्त एक ऐसा क्या मौजज़ा देखा जिसने सबको हैरान कर दिया था। मस्जिद अल हरम और मस्जिद नबवी को दोबारा कैसे डिज़ाइन किया गया था और इस दौरान ऐसा कौन सा मौजज़ा सामने आया, इसको जानने के लिए इस वीडियो को पूरा आखिरी तक ज़रूर से देखें। तो सबसे पहले आज जो मस्जिद अल हरम और मस्जिद नबवी का खूबसूरत डिज़ाइन जो आप देखते हैं, उसे डिज़ाइन करने वाले डॉक्टर मोहम्मद कमाल इस्माइल के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। मोहम्मद कमाल इस्माइल मिस्र के रहने वाले थे, जो खबरों की दुनिया से दूर रहना पसंद करते थे, जिसके बारे में बहुत से लोग नहीं जानते थे। डॉक्टर मोहम्मद कमाल इस्माइल मिस्र की तारीख में हाई स्कूल की डिग्री हासिल करने वाले सबसे कम उम्र के शख्स थे। डॉक्टर मोहम्मद कमाल इस्माइल की पैदाइश 1908 ईस्वी में हुई और 2008 में उनका इंतकाल हुआ और मिस्र के पहले रॉयल ऑफ इंजीनियर स्कूल में दाखिला लेने वाले और वहां से डिग्री हासिल करने वाले सबसे कम उम्र के शख्स थे। 3 डॉक्टरों की डिग्री हासिल करने के लिए यूरोप भेजे जाने वाले सबसे कम उम्र के आदमी थे। ये पहले इंजीनियर थे जिन्होंने हरमैन शरीफैन की तामील और डिज़ाइन करने का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया। किंग फहद और लादेन कंपनी की कोशिश के बावजूद उन्होंने अपने डिज़ाइन और आर्किटेक्चर के लिए एक भी पैसा लेने से मना कर दिया। डॉक्टर मोहम्मद कमाल इस्माइल ने लाखों का चेक लौटाते वक्त बिन लादेन से कहा, मुझे 2 मुकद्दस मस्जिद में काम करने के लिए पैसे क्यों लेने चाहिए? अगर मैं ऐसा करता हूँ तो आखिरत में अल्लाह ताला को क्या मुंह दिखाऊंगा? इसलिए उन्होंने एक पैसे भी अपने काम के लिए नहीं लिए। दोस्तों, आप देख सकते हैं मस्जिद अल हरम का कंस्ट्रक्शन कॉस्ट $100 मिलियन से भी ज़्यादा आया था। तो मोहम्मद कमाल इस्माइल अगर चाहते तो कितना पैसा कमा लेते, लेकिन उनका ईमान देखो, उन्होंने एक पैसा भी लेने से इनकार कर दिया। उन्होंने 44 साल की उम्र में शादी की। उनकी बीवी ने एक बेटे को जन्म दिया और उनकी बीवी का इंतकाल हो गया। उसके बाद वो अकेले रहते थे और मौत तक पूरा वक्त अल्लाह ताला की इबादत में लगा दिया। उन्होंने 100 साल की उम्र पाई और पूरे 100 साल में उन्होंने मीडिया, अखबार और बहुत सारी सुर्खियों से गुमनाम रह करके 2 मस्जिदों की खिदमत में उन्होंने वक्त गुजार दिया। दूसरी मर्तबा इन दोनों मस्जिदों को बनाने का काम अल्लाह ताला ने सिर्फ मोहम्मद कमाल इस्माइल को क्यों दिया? क्योंकि कुछ ऐसी बातें हैं जिनके बिना पर अल्लाह ताला ने इन मुबारक काम को डॉक्टर मोहम्मद कमाल इस्माइल से ही करवाया। हरमैन शरीफैन में बिछाए गए मरमल की बड़ी दिलचस्पी और मशहूर कहानी है। इसे सुनकर के आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। ये वो पत्थर है जो हरमैन शरीफैन में लगा है। ये एक नायाब पत्थर है जो पूरी दुनिया में सिर्फ ग्रीस के एक छोटे से पहाड़ पर मौजूद था और इसकी खासियत ये है कि गर्मी में भी ये फर्श को ठंडा रखता है। डॉक्टर कमाल सफ़र करके ग्रीस पहुँचे और हरम के लिए आधा पहाड़ खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया। कॉन्ट्रैक्ट साइन करके वो वापस मक्का लौटे और सफ़ेद पत्थर आ गए और हरम शरीफ में पत्थर को लगाया गया। जब हरम शरीफ की तामीर पूरी हुई तो सऊदी किंग ने डॉक्टर कमाल को वही पत्थर मस्जिद नबवी में इस्तेमाल करने की फरमाइश कर दी, लेकिन इस दौरान पूरे 15 साल गुजर चुके थे। डॉक्टर मोहम्मद कमाल को सऊदी किंग ने वैसा ही मार्बल लगाने को कहा जो 15 साल पहले इन्होंने ग्रीस से खरीदा था।
اب وہ پریشان ہو گئے کیونکہ اس دنیا میں صرف ایک ہی جگہ تھی جو گریس تھی، وہاں جو پتھر پایا جاتا ہے، اور کیونکہ آدھا پہاڑ وہ پہلے ہی خود خرید چکے تھے۔ ڈاکٹر کمال بتاتے ہیں وہ اسی کمپنی کے سی او کے پاس گئے اور ان سے ملے، جو ماربل باقی تھے اس کے بارے میں پوچھا تو چیف ایگزیکٹو آفیسر نے بتایا کہ وہ ماربل تو ہم نے آپ کے جانے کے بعد ہی بیچ دیا تھا، اب تو پورے 15 سال ہو گئے ہیں۔ یہ سن کر کے ڈاکٹر کمال بہت پریشان ہو گئے اور میٹنگ چھوڑ کر کے جانے لگے تو وہاں پر موجود آفس سیکیورٹی سے ملے اور گزارش کی کہ مجھے اس شخص کا پتہ بتاؤ جسے بچا ہوا تمام ماربل خریدا تھا۔ تو اس نے کہا بہت پرانا ریکارڈ ہے، تلاش کرنا پڑے گا، لیکن اس کو تلاش کرنا بہت مشکل ہے، لیکن آپ مجھے اپنا فون نمبر دیجئے، میں تلاش کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ تو انہوں نے اپنا فون نمبر اور ہوٹل کا پتہ دیا، اپنے ہوٹل واپس آ گئے۔ ماربل کمپنی کے آفس سے نکلنے سے پہلے ہی محمد کمال نے سوچا مجھے کیا کرنا ہے، کسی نے بھی خریدا ہو، اللہ تعالیٰ خود ہی بندوبست کر دے گا انشاءاللہ۔ پھر اگلے دن ایئرپورٹ پر جانے سے کچھ گھنٹے پہلے انہیں ایک فون آیا کہ مجھے ماربل کے خریدار کا پتہ مل گیا ہے۔ ڈاکٹر محمد کمال یہ سن کر بہت خوش ہوئے، لیکن ساتھ ہی ساتھ انہیں یہ ڈر تھا کہ اتنا عرصہ گزرنے کے بعد اس خریدار سے ملاقات ہو پائے گی یا نہیں۔ وہ آفس پہنچے تو سیکیورٹی نے ماربل خریدار کمپنی کا پتہ بتایا۔ جب ڈاکٹر کمال نے وہ پتہ دیکھا تو ان کا دل کچھ دیر کے لیے دھڑکنا بھول گیا، پھر انہوں نے زور کی سانس لیا کیونکہ وہ کمپنی جس نے ماربل خریدا تھا وہ ایک سعودی کمپنی تھی۔ ڈاکٹر کمال نے سعودی کی فلائٹ پکڑی اور اسی دن وہ سعودی پہنچے اور سیدھا اس ماربل خریدنے والی کمپنی کے پاس چلے گئے اور سیدھا مالک کو پوچھا جو ماربل آپ نے گریس سے خریدا تھا اس کا آپ نے کیا کیا؟ تو اس نے جواب دیا کہ مجھے کچھ یاد نہیں۔ اس نے اپنے اسٹور ڈپارٹمنٹ سے بات کیا کہ جو سفید ماربل یونان سے منگایا تھا وہ کہاں ہے؟ تو اس اسٹور والے نے کہا وہ سارا ماربل موجود ہے اور اس کو کبھی استعمال میں ہی نہیں لایا گیا۔ یہ سب سن کر کے ڈاکٹر محمد کمال اسماعیل ایک بچے کی طرح رونے لگے اور کمپنی کے مالک کو پوری کہانی سنائی، اور ڈاکٹر کمال نے کمپنی کے مالک کو بلینک چیک دیا اور کہا اس میں جتنی چاہو اتنی رقم بھر لو اور ماربل کی فرش میرے حوالے کر دو۔ پھر کمپنی کے مالک کو پتہ چلا یہ تمام ماربل ہمارے پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مسجد نبوی میں استعمال ہونے جا رہے ہیں، تو اس نے کہا ایک پیسے نہیں لوں گا، اللہ نے یہ ماربل مجھ سے خریدوایا ہے اور پھر میں اس کو بھول گیا۔ اس کا مطلب یہی ہے کہ یہ ماربل مسجد نبوی میں ہی استعمال ہونا تھا۔ یہ وہ مسجد نبوی ہے جس کی تعمیر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے خود اپنے مبارک ہاتھوں سے کی تھی۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں پر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اونٹنی رکی تھی۔ اس کی ایک ایک اینٹ خلفائے راشدین حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر نے اپنے ہاتھوں سے رکھی تھی۔ وہ کتنی خوش قسمت لوگ ہیں جن کو اللہ نے اپنی دو مقدس مقامات کی تعمیر کے لیے چنا، جہاں تمام مسلمان ہر جگہ کے، ہر دیش کے، ہر علاقے کے مسلمان اس جگہ جا کر ایک ہو جاتے ہیں۔ اللہ بلیس محمد کمال اسماعیل with the highest place in جنہ، آمین۔ پیارے دوستو، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہجرت کے بعد سب سے پہلے ایک مسجد کی تعمیر فرمائی جس کو آج مسجد نبوی کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اس کے لیے وہی جگہ منتخب کی گئی جہاں پر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اونٹنی بیٹھی تھی۔ یہ زمین بنو ازار کے دو یتیم بچوں کی تھی جس کو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے
कीमत देकर खरीद लिया था, उसकी तामीर में सहाबा इकराम के साथ आप भी पत्थर उठाते थे। सहाबा इकराम जोश में यशहार पढ़ते और आप भी उनके साथ आवाज़ मिलाते थे और ये पढ़ते थे, जिसका तर्जुमा ये है, ऐ अल्लाह, असल हुजरा तो आखरत का है, अंसार और मुजाहिरीन पर रहम फरमा। ये मस्जिद इस्लाम की सादगी की सच्ची तस्वीर थी। इस मस्जिद के 3 दरवाजे बनाए गए थे। दरवाजे के दोनों में पत्थर और दीवारें कच्ची ईंट और गारों की बनाई गई थी। सुकून खजूर के तनों और छत खजूर की शाखों और पत्थर से तैयार किए गए थे। किले की दीवार से और पीछे दीवार से 100 हाथियों की लंबाई थी। ये मस्जिद सिर्फ नमाज अदा करने के लिए ही नहीं, बल्कि इस्लामी तालीमात हासिल करने और एक दसगाह दावते तब्दील और दुनिया के तमाम मसाइल हल करने के लिए एक मस्कज़ थी। इसके इमाम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और इसके नमाजी साहबा इकराम जैसी मुकद्दस हस्तियाँ थी। सुभान अल्लाह। प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं आज की ये मालूमाती वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। तो आप इस वीडियो को एक लाइक कर दें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर दें। मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।